अड्डों पर इश्तेहार ही नहीं आते, मैं आपको बता रहा हूँ, कैमरे लगे होते हैं, कैमरे के नीचे कभी कोई इश्तेहार ही नहीं है बड़े जुर्म वाला। अगर ये छोटे छोटे ये जो ताजरों के ऊपर छोटे पर्ची होते हैं, उनको ये थाने लेकर जाते हैं 5,000 लेकर छोड़कर, फिर वो हमारी बस में बैठ कर जाते हैं, तो उसमें हमारा जुर्म है, तो मैं फिर जुर्म मानूंगा। ठीक है, उनका ये मौका था कि चंद दिन पहले हमने इनकी गाड़ी भी चेक की थी, उसमें से भी जो है ना वो ये लोग इश्तेहारियों को ले जाते हैं। मेरे गुड़ चौक में इश्तेहारी सारे बैठ कर जाते हैं, अड्डों पर इश्तेहारी नहीं आते, मैं आपको बता रहा हूँ, कैमरे लगे होते हैं, कैमरे के नीचे कभी कोई इश्तेहारी नहीं है बड़े जुर्म वाला। अगर ये छोटे छोटे ये जो ताजरों के ऊपर छोटे पर्ची होते हैं, उनको ये थाने लेकर जाते हैं 5,000 लेकर छोड़कर, फिर वो हमारी बस में बैठ कर जाते हैं, तो उसमें हमारा जुर्म है, तो मैं फिर जुर्म मानूंगा। ठीक है, उनका ये मौका था कि चंद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं डेल्टी पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान, ये मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है। दूसरा तो पॉलिटिक्स के लिए इसमें मिक्स मुतंजन होता है, 12 मसाले 25 मसाले। हमारा सेगमेंट है जी क्राइम सीन। ये बजाज नियाजी साहब है, इनसे वजीर ट्रांसपोर्ट मांग रहा है 10 करोड़ रुपया, तो कहाँ से दे। फिर इस पे इल्ज़ाम लगा दिया कि इमरान खान को ये सपोर्ट करता, उनके बंदों को खाना देता, उनके बंदों को फाइनेंशियली मदद देता वगैरह वगैरह। तो इस वजह से इस पर सख्ती भी आई हुई, लेकिन इनकी बात से मैं इत्तेफाक नहीं करता। मैं आपको मैं अगर कोई मुझे कोई किस्सा सुनाए ना, मैं 2-3 जगह से वेरीफाई करता हूँ, तो ये अपने ही ज़्यादा मैं किस्से सुनाता हूँ। एक था शौकत भट्ट, पेला भट्ट भी कहते हैं, भाटापुर के, बड़े कत्ल किए को 150 कत्ल किए हुए, 150 कत्ल हुए हुए। उसका शौकत भट्ट का बेटा अब मिनिस्टर है, उसका नाम है सुहेल शौकत भट्ट। बड़े तगड़ी किस्म, मरियम का ATM भी है, और मरियम उस पर बड़ा फ़ख्र करती, लुच्चे लफंगे गुंडे मवाली कातलों से मरियम तो बड़े ताल्लुकात रखती ना, खुश होती, बल्कि मुँह से कहती भट्ट साहब बड़े दिन हो गए आपके घर से खाना नहीं आया। बगैर थे तेरे कंजरा, तेरे घर कुक है ने, तू अपना बनवा। अच्छा जी, फिर क्या बात है जी, एक बदमाश था, वो पकड़ना था, लाहौर का था, ताजरों को तंग किया हुआ था, कर करा के। तो सुहेल शौकत भट्ट का जिक्र इस वजह से, उसको साला था मेरा बड़ा जिगर जान, वो स्पेशल ब्रांच में था, इकबाल भट्ट, कत्ल हो गया। इन्होंने दहशत गर्दों ने कत्ल कर दिया, बदमाशों गुंडियों ने। वो बड़ा हुलिया बदलता था, वो पता लग जाता था कि ये इंटेलिजेंस का बंदा है, स्पेशल ब्रांच का इंस्पेक्टर का था। बस पता नहीं नवाज शरीफ ने उसको रखवा दिया था, एम डिग्रियाँ। आओ, शौकत भट्ट से बड़े ताल्लुकात थे। अच्छा जी, वो कह रहा यार तू इंज कर कि उत्ते नवीज सईद ने किसी ने पढ़ा, नवीज सईद भी शहीद ही कह देंगे, कत्ल हो गया, एक और बंदे ने उसको कत्ल कर दिया, कत्ल ही कत्ल है, कत्लो कत्ल ही हो गया। एक तो कुत्ती ही होंगे, कत्लो कत्ल ही होंगे। अच्छा जी, वहाँ से उन्होंने किसी ताजर से भत्ता मांगा था, कहते तेरा बच्चा चौक लेंगे ये वो। ताजर को फिर उन्होंने कहा जैसे जैसे हम करें, तो रबता इसने इकबाल भट्ट ने कर लिया था। वो कहते यार मैं नहीं जाना, तू जाना है नवान लाल। मैं कहा कहते नहीं, तू शक्ल तो मिल ऑनर लगना, मिल ऑनर लगना है, तो मिल वाला लगना है, तो तू जो ना दे नाल जाए। उन्होंने कहा कि फलाना भट्ट शालमी चौक के ऊपर जिनके अड्डे हैं, वहाँ पे जाके ट्रक अड्डे वाले को मेरे नाम की बिल्टी कटा दे। तो वो जनाब अली, वो हुंडी कह लो, उधर पैसे भेजते नहीं कि ट्रक में डाल के भेज दें, वो एक और दास्तान आपको सुनाएंगे। तो वो इधर से पर्ची चली जाती है, एक पर्ची बिल्टी मिल जाती है, सामान को यमी नतू पतू बैग कर देते, उसका मतलब होता है क्या हो पैसे आ गए नए, वो कोडेड गुफ्तगू लिखी होती। वो जैसे ही होता है तो उधर बिल्टी नंबर लगा के, तो ट्रक पता नहीं कब जाना है जनाना,
تو ادھر سے ان کے بڑے بڑے زبان کے بڑے پکے ہوتے ہیں، ادھر سے اس نے 4 لاکھ روپیہ لے لیا، ٹھیک ہے، جو ادھر بدماش تھا، جان کے میں نام نہیں لے رہا، وہاں پہ آلریڈی بندہ تھا۔ اب یہاں سے پیسے تو دینے تھے نا، تو پھر ہی وہ کہتا اگر تو کسی نو نال لیا تیرے کریں جی کر دیں گے، تو جی کر دیں گے۔ 1 لاکھ روپیہ بس والے کو دینا تھا، بس والے کو دینا تھا، حوالہ ہی تھا وہ بھی۔ وہ بس جب جا رہی تھی تو میران شاہ میاں علی سے لاگے غیر کو جائے نا، تو میران شاہ جا کے وہاں پہ ایک اور بندہ تھا، وہ مسلم لیگ کا ہی ایم این اے تھا، سینیٹر تو بدل آ گیا، نہیں بڑی گرمی ہے ہاں جی، زیادہ نہیں 32، میں تو شوکت خانم تو قربان جانا، 50 تھا منڈی بہاؤالدین اور خوشاب سرگودا، پنڈی میں 48 تھا۔ میں نے کسی کو کہا میٹرو ڈپارٹمنٹ، میٹرو پولیٹیشین نہیں، میٹرالوجیکل، انہوں نے کہا جی پنڈی میں 48 ہے، فیلنگ 60 ہے، بندے کو 60 محسوس ہوتا ہے، جس 60 کے جو بوائلر وغیرہ لگے تھے، 60 ٹیمپریچر ہو تو بندہ اندر جائے نا، اس کو محسوس 60 ہوئے گا۔ تو اس نے کہا تھا یہ دیکھیں ماں نے کو جمع، اس کے بعد بھی نہیں کسی نے آنا، ختم ہو گیا۔ یہ تو خاتم النبیین ہے نا، تو خاتم اللیڈران ہے، ختم ہو گیا۔ اچھا جی، پھر کیا بات ہوئی ہے جی، وہ پیسے ادھر لے کے وہ جا کے خود ان کے بندے ساتھ ریکی کر رہے تھے، میں گاڑی پہ آیا آرام کے ساتھ، اس کی گاڑی پہ ہی آیا، پیسے دیے 1 لاکھ روپیہ، ان سے جناب علی بندے ساتھ تھے، ان کے بھی کر رہے تھے، پھر رسید لی، کیا یار رسید لی 5 لاکھ روپے کی، رسید لے کے تو آ گئے، پیسے جناب علی ادھر انہوں نے، اس نے لینے تو جانا ہی تھا نا، پیسے لینے سے جانا تھا، اس مورچے سے، اس ویلی سے، جو چوری کی گاڑیاں جاتی ہیں جہاں انہوں نے بنایا، وہاں سے باہر نکالنا مقصود تھا۔ وہ پیسے لینے کا بڑے کمانڈو نویز سے نے چپ لیا، انہوں پکڑ لیا، پھر اس کو لے کے آگے سڑک پہ سے اگر کسی کو پکڑ لو تو وہ جو رسا گیر، وہ کہتے میرے ڈیرے پہ نہ ہو، سڑک سے پکڑ لو، سڑک سے پکڑ لیا تھا، کامیاب ہو گئی۔ اچھا جی، وہ 5 لاکھ دکاندار کا تو ہو ہی گیا، اس میں سے کوئی مجھے بھی انعام مل گیا، کچھ اقبال بٹ کو بھی مل گیا، کچھ ادھر نویز سعید کا آ گیا، یہ تو ساتھ ساتھ ہی ہوتے ہیں، کون آ گیا، کسی نے نئی ویڈیو چڑھی۔ تو یہ بتانا مقصود ہے، یہ ٹرک اڈے والے کرائم میں انوالو ہیں، بس والے کرائم میں انوالو ہیں، تو ان کو ساری دنیا ہی ہوتی ہے یار، یہاں سے جو ہالینڈ سے بیلجیم سے اتنی چرس افیم گانجا جاتا نہیں، انگلینڈ کہاں سے جاتا ہے، انگلینڈ تو جزیرہ ہے گا، بسوں پہ ہی جاتا ہے، ٹرکوں پہ ٹرالوں پہ ہی جاتا ہے، تو کہاں تک کوئی بندہ کرے، اپنی طور سے تو ایکس رے مشینوں سے چیک کرتے ہیں، لیکن بس جب جانے ہوتے ہیں تو یہ پوری لائن ملتی ہے۔ تو نیازی صاحب آپ کے اوپر کچھ اور کشٹ آیا ہوا، سب کچھ ہوتا ہے، انہوں نے تو پھر کہنا تھا تو کہہ ہی دیا نا، پاکستان زندہ باد۔